सीनियर एंकर पर्सन एनालिस्ट आरिफ हमीद भट्टी साहब ने ज्वाइन किया। भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बार बार अदम एतमाद का जिक्र आ रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और आज वाज़े अल्फाज में कह दिया गया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से के सामने खड़े होकर ये बात कही गई है कि हमें अदम एतमाद और ये डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं, हुकूमत संजीदा नहीं है। क्या लगता है आपको, आने वाले हालात कुछ तब्दील होते हुए दिखाई देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हुकूमत तो वाशगाफ लफ्जों में दर्जनों मरतबा फर्म कह चुके हैं कि हमने इलेक्शन नहीं कराने, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं मानते, 3 रुकनी बेंच का नहीं मानते। समझ में नहीं आता कि बार बार अदालत, हमने तो हमेशा सुना है अदालतें आईन और कानून के मुताबिक फैसला हुक्म सादर फरमाती है, पर पंचायत नहीं होती। आइन में एक सवाल है कि क्या 30 दिन में इलेक्शन और 90 दिन में इलेक्शन होने नहीं चाहिए, उसके लिए फैसला होना चाहिए। और मेरी अपनी बादिउल नजर में सुप्रीम कोर्ट के मोहतरम जज साहबान भी बादिउल नजर में ऐसा लग रहा था कि समझ गया हुकूमत टाल मटोल कर रही है, जिस तरह की जा रही है, जज साहब की जा रही है, टाइम वेस्ट किया था। तो मेरा ख्याल है इलेक्शन ना कराने पर जो आईनी रास्ता है वो ही तैयार कर, गर्ज नहीं कि ये हुकूमत अदालतों में जाके करते हैं और अदालतों के बाहर जाकर कल वजीर। ठीक है भट्टी साहब, अब हमारे साथ ही रहेगा। आपकी लाइन में थोड़ी डिस्टॉर्शन आ रही है हमारे साथ। भट्टी साहब, आपकी तरफ आना चाहूंगी। जैसा कि अभी आप यकीनन सुनी होगी समात भी। भट्टी साहब, अदालत ने ये कहा है कि हम कोई टाइमलाइन नहीं देंगे और मुज़ाकरात के लिए हम दबाव भी नहीं डाल सकते। सियासतदानों को चाहिए कि मुल्क की बेहतरी के लिए खुद बैठकर मुज़ाकरात करें। तो पहले जो था वो अदालत का रवैया, अगर हम समातों की गुज़िश्ता की बात करें, थोड़ा सा एग्रेसिव था इस हवाले से। तो क्या आप कोई नरमी देख रहे हैं अदालत की तरफ से, थोड़े से उनके मौक़िफ़ में, अब थ्रू रिमार्क्स जो अभी तक बातें सामने पहुंची हैं, अभी फैसला आना तो बाकी है? भट्टी साहब, पिछले दिनों में अदलिया के मौजूद जज साहबान की फैमिली की वीडियो ऑडियो भी आई, बाद लोगों की मुलाकातों की भी खबरें आई। देखें, सुप्रीम कोर्ट में जो सदा की गई थी कि 90 दिन में इलेक्शन आइन कहता है जरूरी है, और सुप्रीम कोर्ट के तीनों जज साहबान ने कहा, मुझे समझ में नहीं आती मुज़ाकरात की बात आ कैसे गई। फैसला ये करना है कि 90 दिन में इलेक्शन कराना किसकी जिम्मेदारी थी, अगर नहीं कराई तो उसको आइन के मुताबिक सजा दी जाए। मुज़ाकरात की बात बीच में लाने से ये होगा फिर आइंदा कोई अदालतों में इंसाफ के हकूल के लिए नहीं जाएगा। देखें, अगर हुकूमत बर वक्त इलेक्शन करा देती तो अदालत में तो जाता ही कोई ना। अदालत में तो यही सजा थी, यही प्रे थी कि जनाब ये आइन कहता है, हुकूमत नहीं कराती। कभी वो कह रहे हैं केपी में जरूरी नहीं, अगर नहीं करा रहे तो वो भी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन जिम्मेदार है। अपोजिशन इलेक्शन नहीं कराती, कोई भी हो, इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन और हुकूमत की जिम्मेदारी है। तयन ये होना चाहिए कि जिसने ताखीर की उसे सजा मिले, जिसने सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं माना। अगर ये इस तरह बहस मुबासा होता रहा तो फिर जब कोई मुतनाज़ा चीज हो तो इसीलिए अदालत में जाते हैं कि अदालत आइन के मुताबिक उसकी तशरीह करे और हुक्म सादर करे। उस पर तमाम भट्टी साहब, आपने दुरुस्त कहा कि इसका तयन होना चाहिए, तो क्या आपको तयन होता नजर आ रहा है? वैसे देखें, अगर नहीं करेंगे तो फिर ये सुप्रीम पाकिस्तान की 75 साल तारीख में पहला फैसला होगा। सुप्रीम कोर्ट की हुक्म अदूली, सुप्रीम कोर्ट पर हमला 97 में हुआ, एक भी मिसाल नहीं है। मैंने कई आईनी माहिरीन से पूछा है कि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया और उस पर अमल दरामद ना हुआ हो, तो ये अब फैसला है कि अदलिया का एहतराम रहेगा। बात चीफ जस्टिस की नहीं, उमर ताब अदयाल साहब आ जाए, कल कोई और होंगे। यूसुफ रजा गिलानी साहब को भी सुप्रीम कोर्ट ने भेजा घर, इमरान खान के भी किया। सर, बात आइन की तशरीह से चली थी और अब मुज़ाकरात से होती हुई सालिसी तक आपको लग रहा, हमें नजर आ रहा है कि सालिसी तक पहुंच गई है, आर्बिट्रेशन की तरफ चली गई है कि अब जो चेयरमैन सेनेट हैं वो आर्बिट्रेशन के तौर पर, आर्बिट्रेटर के तौर पर काम करेंगे। सालिसी का जो है वो इख्तियार इस्तेमाल करते हुए लोगों को मिलाएंगे आपस में। तो आपको क्या लगता है, जो फैसला था आइन की तशरीह, 90 रोज में इंतखाबात, ये सब चीजें राहें सुप्रीम कोर्ट ने ही दी ना। 90 रोज में इंतखाबात होने थे, लेकिन कहा कि नहीं, उसके करीब करीब कोई भी डेट आप मुख्तस कर सकते हैं। नहीं, वो उस वक्त टाइम थोड़ा सा डिले हो गया था। जो स्पीकर है वो पार्टी एक जमात का, चेयरमैन सेनेट भी पार्टी है, ये उनकी जिम्मेदारी नहीं है। फिर तो अदालतें खत्म हो जाए, किसी का कत्ल हो जाए तो वो केस भी एंड पे अदालत पे जाता है। किसी का भी कोई झगड़ा हो जाए, अदालतें जाके ये नहीं कहती कि आपने क्या करना, उनके सामने आइन पड़ा होता है।
ایویڈنس ہوتی ہے اور اس کے مطابق فیصلہ دیتے ہیں. میری سمجھ سے باہر ہے یہ بحث ہونا ہی نامناسب ہے اور عدالت کے شان نہیں کہ ادھر آئین کی بجائے جا کے اپوزیشن ڈیلے ٹیکٹکس اپنائے. ہم مل رہے ہیں, ہم کرائیں گے الیکشن. عدالت کو تو پہلا سوال یہی کرنا چاہیے تھا کہ آپ نے اگر 90 دن میں نہیں کرائے تو یہ اس کا ذمہ دار کون ہے, اور ذمہ دار کا تعین کر کے اس کو سزا دی جائے. یہ ڈیلے ٹیکٹکس نہ, یہ کوئی سپریم, اگر حکومت کی نیت صاف ہوتی تو 90 دن میں الیکشن کرا دیتے, نہ ہائی کورٹ جانا پڑتا نہ سپریم کورٹ. بڑی بدقسمتی ہے اگر سپریم کورٹ سے بھی انصاف نہ ہوا تو پاکستان میں آئندہ ہر اسمبلی اپنی قرارداد بنائے گی کہ 10 سال کے لیے ہم نے مزید حکومت کرنی ہے. تو یہ ایک بری مثال جو ہے وہ بن جائے گی. بھٹی صاحب آپ کہیے گا توہین عدالت میں حکومت کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ نے کورٹ رپورٹنگ کی ہے, میں نے زندگی میں اس طرح عدالتوں کی حکم عدولی کرتے ہوئے نہیں دیکھا. زندگی میں یہ پہلا کیس ہوگا, اس کے علاوہ کوئی آپ کو کیس نہیں ملے گا. عدالت کے سامنے آئین قانون ہوتا ہے. عدالت میں بات ہی وہ جاتی ہے جب پارٹیوں کے درمیان کوئی تصفیہ نہ ہو پائے, کنٹروورسی ہوئے, آئینی طور پہ رکاوٹ آ جائے. تو سپریم کورٹ کے پاس میرے خیال میں تو سیدھا چیف ایگزیکٹو کو بلایا جائے, جیسے لوگوں نے کہا جی یہ آئین کہتا ہے, یہ آپ نے تاخیر کی ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے, لکھ کر دے. نہیں کراتے تو جو آئین کہتا ہے اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے. یہ تو اس طرح دونوں جماعتوں میں تصادم ہو جائے گا, خدا نہ خواستہ خون ریزی ہو جائے گی. دونوں جماعتیں, مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں میں اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتا, نون لیگ کہتی ہے یہ فتنہ ہے. تو کیسے وہ مذاکرات ہوں گے؟ مذاکرات کی تو بنیاد ہی نہیں ہے. اگر مذاکرات ہوتے تو پھر سپریم کورٹ نے جب عدم اعتماد آیا تھا اس وقت بھی کہتے اسٹے نہ دیتے, قسم نہ کرتے, قسم پوری کیوں نہیں کہتے, دونوں جماعتیں پہلے آپس میں مذاکرات کریں, حکومت اور اپوزیشن. اس وقت تو فٹافٹ رات کو 12 بجے آپ نے عدالتیں لگائی اور کہا کنٹیمپٹ ہو جائے گی. تو آج کنٹیمپٹ نہیں ہو رہی, جنوری سے کیس چل رہا ہے. انبلیویبل صورتحال ہے. اگر اس دن رات 12 بجے آپ 10 اپریل کو لگا سکتے ہو کہ توہین عدالت ہو رہی ہے, تو ادھر بھی کہہ دیتے پی ٹی آئی کو کہ آپ اپوزیشن کے ساتھ مذاکرت کریں. عدم اعتماد اپوزیشن کو کہتے نہ لائیں, نون لیگ کو, پی ڈی ایم کو, پہلے آپس میں مذاکرت کریں. تو دس از ناٹ پراپر وے. آئین اور قانون جو کہتا ہے میرا خیال ہے اس کے مطابق فیصلہ نہ ہوا تو ملک میں عام آدمی کا قانون سے اعتماد اٹھ جائے گا اور سپریم کورٹ کی حکم عدولی عام ہو جائے گی, خدشہ اللہ نہ کرے. بہت بہت شکریہ عارف حمید بھٹی صاحب اور سینئر اینکر پرسن فریحہ ادریس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں سینئر اینکر پرسن اینالسٹ عارف حمید بھٹی صاحب نے جوائن کیا. بھٹی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بار بار عدم اعتماد کا ذکر آ رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, اور آج واضح الفاظ میں کہہ دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے کے سامنے کھڑے ہو کر یہ بات کہی گئی ہے کہ ہمیں عدم اعتماد ہے اور یہ ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کیے جا رہے ہیں. حکومت سنجیدہ نہیں ہے. کیا لگتا ہے آپ کو آنے والے حالات کچھ تبدیل ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, حکومت تو واشگاف لفظوں میں درجنوں مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے الیکشن نہیں کرانے. سپریم کورٹ کا حکم نہیں مانتے, 3 رکنی بینچ کا نہیں مانتے. سمجھ میں نہیں آتا کہ بار بار عدالت, ہم نے تو ہمیشہ سنا ہے عدالتیں آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ حکم صادر فرماتی ہے, پریہ پنچایت نہیں ہوتی. آئین میں ایک سوال ہے کہ کیا 30 دن میں الیکشن اور 90 دن میں الیکشن ہونے نہیں چاہیے, اسی کے لیے فیصلہ ہونا چاہیے. اور میری اپنی بادی النظر میں سپریم کورٹ کے محترم جج صاحبان بھی بادی النظر میں ایسا لگ رہا تھا کہ سمجھ گئے حکومت ٹال مٹول کر رہی ہے, جس طرح کی جا رہی ہے جج صاحب کی جا رہی ہے, ٹائم ویسٹ کیا تھا. تو میرا خیال ہے الیکشن نہ کرانے پر جو آئینی راستہ ہے وہی اختیار کرنے سے غرض نہیں کہ یہ حکومت عدالتوں میں جا کے کرتے ہیں اور عدالتوں کے باہر جا کے. کل وزیر ٹھیک ہے بھٹی صاحب اب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. آپ کی لائن میں تھوڑی ڈسٹورشن آ رہی ہے, ہمارے ساتھ